बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पॉजिटिव पाकिस्तान और मैं हूं जाहिद भट्ट। नाजरीन, आज बात करेंगे मुलजिम जाहिद जाफर उनके वालिदैन के हवाले से। उनके वालिदैन ने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पटिशन दायर की थी उसमें कुछ अहम तफसीलात उन्होंने शामिल की हैं। उस हवाले से क्या अपडेट्स है वो जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा अडयाला जेल के अंदर की क्या खबर है, इस हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है जुबारी रहमान। बहुत शुक्रिया आपने अपना कीमती वक्त निकाला। जुबारी, ये बताइएगा कि जो मुलजिम जाहिद जाफर उनके वालिदैन ने जो पटिशन दायर की है उसमें क्या क्या तफसीलात उन्होंने शामिल की हैं। इसके अलावा अडयाला जेल के हवाले से अब क्या खबरें चल रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्र जाहिद। अच्छा, डे वन से इस चीज़ को हम देख रहे हैं और बड़ी अहम किस्म की जो है वो डेवलपमेंट्स वो सामने आई हैं। पिटीशन तो इन्होंने दायर की थी 4 सितंबर को, और वो क्या थी कि ज़मानत दी जाए। पहली ज़मानत के लिए ये अप्लाई करते हैं 5 अगस्त को। जो मरकज़ी मुलजिम जाहिद जाफ़र के वालिदैन हैं, जाकिर जाफ़र और इस्मत आदम साहिबा, कल आपने देखा कि इनका बड़ा अजीब किस्म का किरदार सामने आया। इस्मत आदम साहिबा का ये एक मुहावरा बना हुआ ना कि रस्सी जल गई मगर बल नहीं गया। सहाफ़ियों से बदतमीजी, उनके मोबाइल्स लेना और हमारी प्राइवेसी डिस्टर्ब हो रही है, आप वीडियोस डिलीट करें, इस तरह की बहुत सारी खबरें जो है वो हमारे सामने आई। अच्छा जी, इन सब में जो एक अहम चीज़ थी जो बहुत से लोग मिस कर गए हैं वो ये है कि जो मरकज़ी मुलजिम के वालिदैन हैं उन्होंने अपना वकील जो है वो तब्दील किया। उसको तब्दील करने की रीज़न, जो बहुत बड़ी रीज़न मेरे सामने आई, वो ये थी कि इनकी 5 अगस्त को जो दरख्वास्त ज़मानत है वो मुस्तरद हो जाती है, जिसके बाद इनको ये लगता है कि शायद इनका जो वकील है रिजवान अब्बासी साहब वो शायद ठीक नहीं थे। अब इन्होंने जो दूसरा वकील किया, अगर उसका नाम मैं नाज़रीन के सामने रखूँ तो बड़ी हैरान कुन बात है। और वो दूसरे वकील कोई और नहीं, मुल्क के बड़े नामी ग्रामी और बड़े मारूफ वकील अपनी दरख्वास्त ज़मानत के लिए इन 2 अफराद ने जो है वो हायर किए हैं, और वो वकील हैं ख्वाजा हारिस साहब, नवाज शरीफ साहब के वकील जो बिल्कुल। अगर माजी में झांकें और मैं कहीं गलत नहीं हूँ तो ये वही वकील हैं जो पिछले 3 साढ़े 3 साल से मुल्क के जो साबका वजीर आज़म हैं उनके जो करप्शन केसेस है ना उनके खिलाफ जी बिल्कुल, करप्शन आया, पनामा है, बिल्कुल बिल्कुल। आप पिछली तरह हिस्ट्री में जाएं, कोई 4 साल समझ लें, 3 साढ़े 3 भी नहीं, तो ये उनके लिए जो मुसलसल लड़े हैं। बड़ी जदोजहद है इनकी नवाज शरीफ के केसेस ख़त्म करने के लिए, उनको ज़मानतें दिलवाने के लिए, और जितनी भी हम उस पर खैर ज़्यादा बात नहीं करेंगे, लेकिन ख्वाजा हारिस साहब ये एक ऐसे वकील हैं जो कि जब दलाइल देते हैं अदालत में तो अक्सर अपने दलाइल की बुनियाद पर जो है वो ये केस जीत जाते हैं। मीडिया के सामने बहुत कम बातचीत करते हैं, मीडिया के सामने इनको बात करना ज़्यादा पसंद नहीं है, मतलब वक्त ज़ाया किए बगैर जो है वो अपने दलाइल पेश करते हैं और अक्सर अदालत को जो है वो कायल कर लेते हैं। अब ख्वाजा हारिस साहब की इस केस में एंट्री, मुझे ऐसा लगता है कि मे बी ये ज़मानतें इनकी मंजूर हो जाएं, क्योंकि आज तक मुझे नहीं लगता कि नवाज शरीफ का कोई केस जो है वो ये हारे हो। खैर, बड़ी जद्दोजहद है इनकी, और अब आप देख लिया होगा। बिल्कुल, अब आप अंदाज़ा लगाएं कि ये जाकिर जाफर साहब, इनकी पहुंच कहाँ तक है कि मुल्क के इतने बड़े वकील जो हैं वो वकील करता है, वो ये कर रहे हैं जी, वो ये वकील कर रहे हैं और अपनी दरख्वास्त जमानत के लिए भी तो उन्होंने केस आगे चलाना है, तो उसमें भी इनकी सर्विसेज खैर हासिल की जाएंगी। अच्छा जी, 5 अगस्त को मरकजी मुलजिम के वालिदैन की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद होती है। 1 माह का वेट एंड वॉच पॉलिसी अप्लाई की जाती है, और फिर 4 सितंबर को दोबारा जो है वो दरख्वास्त जमानत के लिए अप्लाई किया जाता है। अब खैर, जो इस पर इन्होंने पटिशन दायर की है उसमें एक तो पहले इन्होंने सारा हवाला दिया कि इस तरह शोकत मुकदम की कॉल आती है कि मेरी बेटी नहीं मिल रही, सारी हम उस पर खैर ज़्यादा लंबी बात नहीं करेंगे, लेकिन इस पिटीशन में मुलजिमान का कहना है, ये जो मरकजी मुलजिम के वालिदैन हैं इनका कहना है कि फेयर ट्रायल नहीं हुआ। तशवीश का जाकिर जाफर का कहना है कि फेयर ट्रायल नहीं हुआ, जो हमारी दरख्वास्त जमानत मुस्तरद हुई है और अब तक जो केस चल रहा है उसमें फेयर ट्रायल नहीं हुआ, ये इन्होंने बड़ा इल्ज़ाम आयद किया है। दूसरा उनका कहना है कि
اسمت آدم جی کا کہنا ہے کہ میں تو اپنے شوہر کے ساتھ جو ہے نا، پہلے انہوں نے اپنا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتایا ہے کہ ذاکر جعفر جو ہے وہ کراچی چیمبر آف کامرس کے ممبر بھی ہیں، ایک بڑے بزنس مین ہیں اور یو ایس سٹیزن ہیں یہ بھی، اسمت آدم صاحبہ بھی، اور ان کے جو درندہ صرف بیٹے ہیں ظاہر جعفر وہ بھی یو ایس سٹیزن ہیں۔ تو پہلے تو انہوں نے یہ ذرا ڈیٹیلز لکھی ہیں کہ فلانی یونیورسٹی سے ہم گریجویٹ ہیں، بزنس کی ڈگری ہے اور بیچلرز آف سائنس کی ڈگری ہے، یہ ہے وہ، خیر ساری بات کر کے پھر یہ کہتے ہیں کہ اسمت آدم صاحبہ کا کہنا ہے کہ میں تو اپنے شوہر کے ساتھ چیریٹی ورک کرتی ہوں، تو مجھے تو ضمانت ملنی چاہیے، میرا چیریٹی ورک جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہا ہے۔ دوسرا یہ کہ ہم قانون کو ماننے والے لوگ ہیں، ہم قانون کا احترام کرتے ہیں، یہ کہنا ہے ان دو افراد کا کہ اب تک انہوں نے جتنا قانون کا احترام کیا وہ ہمارے سامنے ہے۔ بالکل، کل جو انہوں نے دنگا فساد کیا وہ بھی ہمارے سامنے، جو انہوں نے قانون کا احترام کیا بیسیکلی، اور یہ ان کا کہنا ہے کہ کسی قسم کی جو کرمنل ایکٹیویٹی ہے نا اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ انہوں نے اپنی پیٹیشن میں کہا ہے۔ ایف آئی آر کا متن بھی درخواست میں درج کیا گیا، اور وہ ایف آئی آر ان کے خلاف کیا تھی کہ شوکت مقدم کی بیٹی لاپتہ ہے اور ان کے اغوا کا مقدمہ ان پر درج ہے، ریپ، قتل، تو اس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ اغوا، ریپ یا قتل اس قسم کے تمام اقدامات سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، مکمل طور پہ سے بری ہیں۔ خیر اب دیکھا جائے تو ذاکر جعفر صاحب جو ہیں وہ باقاعدہ سہولت کر رہے ہیں اپنے بیٹے کے سارے کارنامے میں۔ اچھا، پھر الزام عائد کرتے ہیں کہ تفتیش بھی جو ہے وہ فیئر نہیں ہے، فیئر ٹرائل نہیں ہو رہا۔ دوسری بات کہہ رہے ہیں کہ بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، ہماری بات نہیں سنی جا رہی، اور ہیومینٹیرین گراؤنڈز پر جو ہے وہ بیل دی جائے، یہ بھی کہنا ہے۔ چیریٹی ورک کر رہی ہیں اسمت آدم صاحبہ اور ذاکر جعفر صاحب، تو چیریٹی مجھے نہیں لگتا ہے ایسا کوئی چیریٹی یہ کر رہے ہیں، کیونکہ چیریٹی کرنے والوں کا دل جو ہے نا وہ اتنے سخت نہیں ہوتے کہ وہ اپنے قاتل بیٹے کے ساتھ کھڑے ہوں اور اس کو مظلوم ثابت کرنے کے لیے جو ہر اقدام پھر قتل کے دوران ہم نے جو کچھ کیا، بالکل فون پہ رابطے میں رہنا، سب چیزیں بالکل۔ اور خیر جی، یہ ان کی پیٹیشن کا جو شارٹلی میں نے آپ کو بتایا کہ کیا کیا اہم پوائنٹس انہوں نے اپنی پیٹیشن میں دائر کیا۔ دوسری اہم خبر یہ ہے کہ اڈیالہ جیل سے جو ہے نا وہ ظاہر جعفر کی جو چیخیں ہیں وہ اب سامنے آنے لگی ہیں، کیونکہ ظاہر جعفر کو باقی دو قیدیوں سے الگ کر دیا گیا۔ یہ دو قیدی کون تھے؟ یہ اس کے گارڈز تھے، اور جو ہم نے پچھلی ویڈیو میں بھی ذکر کیا تھا، بالکل 10 بائی 10 فٹ کا جو کمرہ تھا اس میں ان کو شفٹ کیا گیا تھا، اور دو گارڈز ان کے سر پہ موجود ہوتے تھے، ان میں سے ایک کو تو ضمانت مل گئی تھی جس کیس میں وہ قید تھا، دوسرا بھی جو ہے اس کو اس سے الگ کر دیا گیا ہے۔ اب یہ بیچارہ پھر سے اکیلا رہ گیا، تو چیخیں پکار شروع ہو چکی ہے، اور وہ یہ ہے کہ سہولیات نہیں دی جا رہی۔ جو اس نے امریکن ایمبیسی کو شکایت کی تھی کہ بنیادی سہولیات نہیں دی جا رہی، اور بی کلاس جو کہ اس نے اور اس کے والدین نے جو ہے وہ ڈیمانڈ کی تھی وہ ابھی تک نہیں دی گئی، سی کلاس میں ابھی تک یہ موجود ہیں۔ شوکت مقدم صاحب نے تھراپی ورکرز کی ضمانت منسوخی کے لیے آلریڈی آپ کو معلوم ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر رکھی ہے، یہ فیصلہ چیلنج کرنے کا ان کا جو ہے وہ مقصد ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھا جائے ذاکر جعفر اور اسمت آدم صاحبہ نے بھی درخواست ضمانت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی اپلائی کیا ہوا ہے، تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے ہفتے میں جو ہے وہ یہ دونوں درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کی گئی ہیں۔ تو ایک میں ضمانت منسوخی ہے، اگر تو ضمانت منسوخ ہو جاتی ہے تو اب تک جتنی بھی چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں اور جتنا ایکسپیرینس ہے اس کی بیس پہ یہی بات کہہ سکتے ہیں کہ اگر ضمانت منسوخ ہوگی تو ان کی بھی ضمانت ایکسیپٹ نہیں ہوگی، لیکن اگر ادھر ضمانت منسوخ نہیں ہوتی، وہ ضمانت برقرار رہتی ہے، تو یہ کہہ لیا جائے کہ 80% چانسز ہیں کہ والدین کی بھی جو ضمانت ہے وہ ایکسیپٹ ہو جائے۔ صحیح، چلیں ناظرین اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے تھے، مزید اس حوالے سے جتنی بھی معلومات اس کیس کو تقریباً ہم مسلسل کرتے آ رہے ہیں وہ ہماری آپ دوسری ویڈیوز میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ مزید کوئی سوال ہو وہ کمنٹس میں ضرور پوچھا کریں، آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔